जब तारीख के सीने पर मायूसी के साए गहरे हो जाएं, जब शिकस्त एक मुकद्दर बनने लगे और खौफ कौमों की रगों में उतर जाए, तब अल्लाह किसी एक शख्स को उठाता है जो ज़वाल को चैलेंज बनाता है और बिखरी हुई उम्मत को फिर से रास्ता दिखाता है। ये वो ज़माना था जब तातारी सैलाब शहरों को रौंदता, तख्त उलटता और नामो निशान मिटा देता फिर रहा था। मुसलमान हरासा थे, हौसले टूट चुके थे और हर नई सुबह एक नई तबाही की खबर लेकर आती थी। ऐसे में एक नाम था जो अभी खामोश नहीं हुआ था, सुल्तान जलालुद्दीन ख्वारज़म शाह। ये कहानी सिर्फ तलवारों की नहीं, ये कहानी है हौसले की, हिकमत की और इस यकीन की कि अगर नीयत जिंदा हो तो शिकस्त भी रास्ता बन जाती है। यहाँ से वो मरहला शुरू होता है जहाँ एक लश्कर महज सिपाह नहीं रहता और एक शहर महज शहर नहीं रहता। यहाँ से तारीख दोबारा सांस लेती है। अब जलालुद्दीन का लश्कर महज एक जमात नहीं रहा था, ये मिल्लत-ए इस्लामिया के मुस्तकबिल की उम्मीद बन चुका था। आमीनुल मुल्क के सिपाहियों के शामिल होने से सुल्तान की कुव्वत उस मुकाम तक पहुंच गई कि वो किसी भी महाज पर अज़ खुद तातारियों को ललकार सकते थे। सुल्तान हर मुजाहिद को इस्लाम के कल का मामार समझते थे। उनकी तलवारों की चमक मायूसी के अंधेरों में उम्मीद के चराग मालूम होती थी। लेकिन सुल्तान जज्बात के नहीं, हिकमत के सिपाह सालार थे। उन्होंने तय किया कि इब्तदा ऐसे महाज से हो जहां दुश्मन को ज़्यादा नुकसान और इस्लामी फ़ौज को कम से कम ज़क पहुँचे। इससे एक तरफ तातारी दबाव में आएंगे और दूसरी तरफ खौफज़दा अवाम को हौसला मिलेगा कि आने वाली बड़ी जंगों में खड़े हो सकें। इन्हीं दिनों खबर आई कि तातारी लश्कर कंधार का मुहासरा किए हुए है और अहले शहर सख्त मुज़ाहिमत के बावजूद दुश्मन के दबाव को तोड़ने से कासिर हैं। कब्ज़ा किसी भी लम्हे हो सकता था। सुल्तान जलालुद्दीन ने एक पल ज़ाया न किया। आमीनुल मुल्क और तजर्बाकार सरदारों को तलब किया। हमले की हिकमत अमली तय हुई और लश्कर कंधार की तरफ रवाना हो गया। बर्क़ रफ्तारी से मंजिलें तय करते हुए जब गाज़ियान इस्लाम कंधार के करीब पहुँचे तो तातारी हमलावर अभी तक इस आने वाले अजाब से बेखबर थे और फसील पर अंधाधुंध हमले कर रहे थे। सुल्तान की फ़ौज मुख्तलिफ सिमतों से खामोशी के साथ आगे बढ़ी और अचानक तातारियों के सरों पर टूट पड़ी। इससे पहले कि दुश्मन संभल पाता, हज़ारों तीर कहरे इलाही बनकर बरस चुके थे। फिर तुर्को अफ़गान नेज़ाबाज घोड़ों को एड़ लगाते हुए तातारी सफ़ों में घुस गए और एक किनारे से दूसरे किनारे तक खून की धारें बहा दीं। तातारियों ने कई बार कदम जमा कर लड़ने की कोशिश की, मगर गाजियों की आबदार तलवारों ने उनकी सफ़ें तोड़ डालीं। आखिर वही तातारी जो हर मैदान में नाकाबिले शिकस्त समझे जाते थे, हवास बाख्ता होकर राह फरार इख्तियार करने लगे। मगर सुल्तान जलालुद्दीन ने इसका भी बंदोबस्त पहले ही कर रखा था। हर घाटी, हर पहाड़ी, हर रास्ते पर मोर्चा बंद सिपाही मौजूद थे जिन्होंने भागते दुश्मन को एक एक करके काट डाला। अल्लामा इब्ने खुल्दून के मुताबिक इस मार्के में कोई भी तातारी जिंदा न बच सका। खून रेज जंगों के इस तवील सिलसिले में कंदहार वो पहला मैदान था जहां तातारियों को खुली और मुकम्मल शिकस्त हुई। सुल्तान जलालुद्दीन ने वही नताइज हासिल किए जो वो चाहते थे। अब तातारियों के दिलों में गाजियान इस्लाम की तलवार का खौफ बैठ चुका था और मुसलमानों के दिलों से तातारी दहशत का साया उठने लगा। अल्लाह की नुसरत पर भरोसा करके वो एक बार फिर मैदान जिहाद में उतरने लगे। ये सिर्फ एक फतह नहीं थी, ये खौफ के बुत के टूटने का दिन था। जिहाद कोई वक्ती जज्बा नहीं होता, ये एक मुसलसल तहरीक मांगता है और हर तहरीक को एक ऐसे मरकज़ की ज़रूरत होती है जहां इरादे फौलाद बन जाएं। इससे कबल सुल्तान जलालुद्दीन ख्वारज़म शाह ने पाया तख्त और गंज को दुश्मन के खिलाफ मुज़ाहिमत का मरकज़ बनाने की कोशिश की थी, मगर तारीख़ ने एक बार फिर मुस्लिम सफ़ों की कमज़ोरी अयां कर दी। अपने ही चंद नमक हराम उमरा की गद्दारी और हालात की बेरहम गर्दिश ऐसे आड़े आई कि वो महफूज शहर भी सुल्तान के हाथ से निकल गया। अगर ये सानहा ना होता तो सुल्तान कभी ये न सोचते कि जिहाद का मरकज़ किसी और सरजमीन पर मुंतकिल किया जाए। लेकिन जब गंज राख बन गया तो सुल्तान की निगाह इंतखाब गजनी पर ठहर गई।
یہ وہی غزنی تھا جسے سلطان علاء الدین محمد خوارزم شاہ نے سلطنت کی تقسیم کے وقت جلال الدین کے حصے میں دیا تھا۔ چونکہ سلطان اکثر اپنے والد کے پہلو میں رہ کر سلطنت کے بڑے فیصلوں میں شریک رہتے تھے، اس لیے غزنی میں ان کی نیابتاً حکومت قائم تھی، مگر تاتاری یلغار نے پورے نظام سلطنت کو تہہ و بالا کر دیا۔ ہر طرف بغاوت، خود سری اور اقتدار کی ہوس نے سر اٹھایا۔ غزنی بھی ان فتنوں سے محفوظ نہ رہ سکا اور بالآخر ایک باغی سردار شہر پر قابض ہو بیٹھا۔ قندھار کے مارکے سے فتح یاب واپس لوٹتے ہوئے سلطان جلال الدین نے رخ غزنی کی جانب موڑا۔ شہر پہنچ کر کسی بڑی مزاحمت کے بغیر باغی سردار کو کچل دیا گیا اور غزنی ایک بار پھر سلطان کے زیر نگیں آ گیا۔ گنج کے زوال کے بعد یہ پہلا موقع تھا کہ سلطان کو ایک ایسی سرزمین میسر آئی جہاں نہ صرف عسکری قوت مجتمع ہو سکتی تھی بلکہ جہاں قربانیوں کے ثمر آور ہونے کی امید بھی زندہ تھی۔ غزنی میں سلطان کی آمد کی خبر طوفانی ہوا کی طرح پورے مشرق خراسان میں پھیل گئی۔ سلطان کے رضاکار، علماء اور مبلغین شہر شہر قریہ قریہ فرضیت جہاد کا پیغام لے کر نکل کھڑے ہوئے۔ چند ہی دنوں میں غزنی کی فضا تکبیر کے نعروں اور مجاہدین کے رجزیہ اشعار سے گونج اٹھی۔ شوق شہادت سے سرشار نوجوان جوق در جوق اس مرکز جہاد میں پہنچنے لگے اور اپنے آپ کو جہاد و قتال کے لیے وقف کرنے کا عہد کرتے گئے۔ بلخ کے حاکم ملک شیر، سابق حاکم بلخ اعظم ملک مظہر، ملک حسن قزاق اور غوری شہزادے ہزاروں سپاہیوں کے ساتھ سلطان کے پرچم تلے جمع ہو چکے تھے۔ سیف الدین اغراق خلجی اپنے قبیلے کے 40,000 تربیت یافتہ ترکمانوں سمیت اس لشکر ایمان میں شامل ہو گیا۔ یوں سلطان جلال الدین کے زیر قیادت تقریباً 1 لاکھ مجاہدین غزنی کی سرزمین پر یکجا ہو چکے تھے۔ غزنی میں قائم یہ معسکر محض ایک فوجی پڑاؤ نہ تھا، یہ امت مسلمہ کے انتقام کی تیاری گاہ تھی۔ ہر سمت چاق و چوبند نوجوان نیزہ بازی، شمشیر زنی، شہ سواری، پیادہ جنگ، تیر اندازی اور دیگر فنون حرب کی کڑی تربیت میں مصروف تھے۔ خطے کے نامور جنگی ماہرین اسی معسکر میں جمع تھے اور افواج کی ترتیب و تنظیم میں دن رات جتے ہوئے تھے۔ سلطان جلال الدین کا زیادہ وقت انہی مجاہدین کی خبرگیری، نگرانی اور حوصلہ افزائی میں گزرتا تھا۔ اسی قیام کے دوران امین الملک نے سلطان سے اپنے تعلق کو مزید مضبوط کرنے کے لیے اپنی بیٹی سلطان جلال الدین کے عقد میں دے دی۔ یہ رشتہ سیاسی بھی تھا اور وفاداری کی ایک مضبوط ضمانت بھی۔ طالقان میں مقیم چنگیز خان ان تمام تبدیلیوں سے بے خبر نہ تھا۔ ایک عیار اور خون خوار درندے کی مانند اس کی نگاہیں ارد گرد کے حالات کو مسلسل پرکھ رہی تھیں۔ غزنی میں سلطان جلال الدین خوارزم شاہ کی قیادت میں مجاہدین کا یہ اجتماع اس کے لیے ایک سنگین خطرہ بن چکا تھا۔ وہ جانتا تھا اگر اس قوت کو وقت پر کچلا نہ گیا تو تاریخ کا دھارا پلٹ سکتا ہے اور خون مسلم کا بدلہ تاتاری قوم کی جڑیں تک ہلا دے گا۔ چنگیز خان کے نزدیک اس خطرے کا واحد حل غزنی پر فوری یلغار تھا۔ چند دنوں کی تیاری اور اطلاعات جمع کرنے کے بعد اس نے ایک بھرپور لشکر اپنے قابل ترین سرداروں کی قیادت میں غزنی کی سمت روانہ کر دیا۔ اس لشکر کی عمومی کمان تاتاریوں کے نامور جرنیل شیگی قطقو کے ہاتھ میں تھی۔ غزنی کی فضاؤں میں اس وقت صرف تلواروں کی جھنکار نہیں تھی، یہاں نیتیں تیز ہو چکی تھیں اور عزم لوہے سے زیادہ سخت ہو گیا تھا۔ ایک طرف سلطان جلال الدین خوارزم شاہ، جس کے گرد ایمان، غیرت اور انتقام مظلوم کی آگ بھڑک رہی تھی، اور دوسری طرف چنگیز خان، جس کی یلغار نے بستیوں کو ویران اور تاریخ کو لہو رنگ کر رکھا تھا۔ غزنی اب صرف ایک شہر نہ رہا تھا، یہ فیصلہ گاہ بن چکا تھا۔ یہاں طے ہونا تھا کہ تاتاری سیلاب کو روکا جا سکتا ہے یا نہیں۔ یہاں یہ طے ہونا تھا کہ شکست خوردہ امت اب بھی کھڑے ہونے کی طاقت رکھتی ہے یا تاریخ کا بوجھ بن چکی ہے۔ یہ داستان یہیں رکتی ہے، مگر طوفان ابھی آنے والا ہے۔ اگلے حصے میں جب تاتاری لشکر غزنی کے دروازوں پر آن کھڑا ہوگا، جب نیزے ٹوٹیں گے، تلواریں سرخ ہوں گی اور سلطان جلال الدین اپنی زندگی کی سب سے بڑی آزمائش میں اترے گا، تو کیا غزنی مزاحمت کی علامت بنے گا یا ایک اور خون آلود باب؟ پاسبان حرم کے ساتھ اگلا حصہ ضرور دیکھنا، کیونکہ یہ صرف ایک جنگ نہیں، یہ تاریخ کا امتحان ہے۔